अस्सलामुअलैकुम। रग स्टूडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद हम्माद। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। और सबसे पहले खबर शामिल करेंगे गुजरांवाला से। मुल्क भर की तरह गुजरांवाला में भी 10 मुहर्रम उल हराम के मरकजी जुलूस को बरामद किया गया। जुलूस बेरीवाला चौक से शुरू होता हुआ ख्याली दरवाज़ा इमाम बारगाह जाकर अख्ताम पजीर हुआ। इस मौका पर पुलिस की तरफ से सख्त इंतजामात थे। इसके अलावा सिविल डिफेंस, गुजरांवाला अमन कमेटी और बाजार के सदर भी मौका पर मौजूद थे। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानने के लिए हम बात करेंगे अपने नुमाइंदा रग्स न्यूज़ रमज़ान बशीर से। जी रमज़ान, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल। गुजरांवाला पूरे मुल्क की तरह 10 मुहर्रम राम का भी मरकजी जुलूस निकाला गया। यह जुलूस रूट के हवाले से भी एक बहुत बड़ा जुलूस माना जाता है। यह जुलूस बेरीवाला चौक से शुरू होता है और चलते चलते बाजार थाने वाला, सैन नगरी बाजार, खंड बाजार, उर्दू बाजार से होता हुआ न्यायी चौक, सबर मंडी के रास्ते होता हुआ ख्याली दरवाज़ा इमाम बारगाह जाकर अख्ताम पजीर हुआ। और ज़ायरीन के लिए रास्तों में दूध की स्पील भी लगाई गई। लंगर रसानी का वसी इंतज़ाम था। इस मौका पर पुलिस ने सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम कर रखे थे। इसके अलावा सिविल डिफेंस, गुजरांवाला अमन कमेटी और बाजार के सदर भी मौका पर मौजूद रहे। जी बहुत शुक्रिया रमज़ान, हमें तफसीलात से आगाह करने का। IG पंजाब शुएब दस्तगीर की अशरा मुहर्रम में बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजामात पर पुलिस फोर्स को शाबाश और कहा कि मैं तमाम मकातबे फ़िक्र के उलमा समेत शहरियों और अदारों का शुक्रगुजार हूँ जिनका ताउन पंजाब पुलिस को हासिल रहा। इस हवाले से मजीद उनका क्या कहना था जानने के लिए बात करेंगे हम अपने नुमाइंदे तसव्वुर मलिक से। जी तसव्वुर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से मजीद क्या कहना था शुएब दस्तगीर का। जी बिल्कुल। IG पंजाब शुएब दस्तगीर के उशरा मुहर्रम में बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजामात पर पुलिस फोर्स को शाबाश और मज़ीद ये कहा कि तमाम उलमा समेत शहरियों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने पुलिस के साथ इस मुहर्रम उल हराम में बहुत अच्छा ताउन किया, जिसके बायस मुल्क में कोई भी नाखुशगवार वाक़या पेश ना आया। जी बहुत शुक्रिया मलिक तसव्वुर, हमें तफसीलात से आगाह करने का। खबर शामिल करते हैं थाना सतरा के इलाका वडाला संधवा से, जहां 10 साल आयशा अगवाकारों के चुंगल से निकलकर घर पहुंच गई। अगवाकारों ने 10 साल आयशा को नशावार दवाई सुंघाकर अगवा किया था। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे हम अपने नुमाइंदा रग्स न्यूज़ फैसल कमर से। जी फैसल, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल। थाना सतरा के इलाका वडाला सनवा के मेहनत कश मोहम्मद मुनीर की 10 साला बेटी मुकद्दस आयशा चंद रोज़ कबल घर से मेडिकल स्टोर पर दवाई लेने गई, मगर वापस न आई। गली मोहल्ला में तलाश के बाद लड़की के वर्सा ने मुकामी थाना में गुमशुदगी की दरख्वास्त दी, जिस पर पुलिस ने कार्रवाई का आगाज़ कर रखा था। मगर इसी दौरान आयशा मुबैना अगवाकारों के चुंगल से निकलकर घर पहुँच गई। 10 साल आयशा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि मेडिकल स्टोर से 2 नामालूम अफराद ने नशा आवर दवाई सुंघा कर मुझे अगवा कर लिया था। बच्ची की बाजियाबी पर वालिदैन खुशी से नहाल हैं, जबकि दूसरी जानब पुलिस ने मुलजमान की तलाश की कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी हैं। जी बहुत शुक्रिया फैसल, हमें अपडेट करने का। अब रुख करते हैं सूबा सिंध के डिस्ट्रिक्ट खैरपुर मीरस का। पूरे मुल्क की तरह ठहरी मीरवा में के मुख्तलिफ इलाकों की तरह गाँव हाजी मोहम्मद इस्माइल लगारी में मरकजी जुलूस बरामद किया गया। जुलूस मुख्तलिफ रास्तों से होकर लगारी स्टॉप पर पहुँचा, जहाँ पर करबला के शहीदों को खराज अकीदत पेश किया गया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे हम अपने नुमाइंदा रग्स न्यूज़ जवार हुसैन लगारी से। जी जवार, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल। पूरे मुल्क की तरह ठहरी मीरवा और उनके गिरदोनवा के इलाकों गाँव हाजी मोहम्मद इस्माइल लगारी, गाँव रहीम खान जलबानी, यार मोहम्मद खासकेली, गाँव मांडन और डेडानो और दूसरे छोटे बड़े शहरों और गाँव में 10 मुहर्रम उल हराम के जुलूस बरामद हुए, जबकि गाँव हाजी मोहम्मद इस्माइल लगारी से मरकज़ी जुलूस बरामद हुआ। अपने मुख्तलिफ रास्तों से होकर लगारी स्टॉप पर पहुँचा, जहाँ अंजुमन पीर दुल्हन शाह बुखारी के अज़ादारों ने करबला के शहीदों को भेंटा पेश किया और अज़ादारी भी की। बाद में मजलिस अज़ा मुनक़िद किया गया। मजलिस अज़ा को मौलाना ज़फ़र अली असदी ने खिताब किया। जी बहुत शुक्रिया जवार, हमें तफसीलात से आगाह करने का। हुकूमती जमात की सरकर्दा शख्सियात ने यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरांवाला के क़याम के लिए तहरीक शुरू करने का ऐलान कर दिया। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा चौधरी सद्दीक महर ने वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार को चार्टर ऑफ डिमांड पेश करने की तैयारियां शुरू कर दी, जबकि चेयरमैन PHS से हमीद ने पंजाब यूनिवर्सिटी कैंपस को होम इकनॉमिक्स कॉलेज में मुंतकिल करने की तजवीज़ दी और कहा कि गुजरांवाला में यूनिवर्सिटी के क़याम के लिए भरपूर जदोजहद करेंगे। बारिशों के बायस गंदे तालाबों और पार्कों में डेंगू की अफजाइश का खतरा बढ़ने लगा। हेल्थ अथॉरिटीज़ ने गंदे तालाबों में गोश्त खोर मछलियां छोड़ने का मंसूबा बनाते हुए पार्कों, सिरामिक्स मार्केटों की जांच
پڑتال کے لیے خصوصی ٹیموں کو سروے کرنے کی ہدایت کر دی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز عاصم اعظم خان سے۔ جی عاصم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، گجرانوالہ میں 61 سے زائد مقامات سے ڈینگی لاروے برآمد ہوئے تھے، جبکہ 3000 سے زائد مقامات جن میں پارکس، قبرستان، سرامکس مارکیٹیں، سرکاری دفاتر، ٹائر شاپس اور ہوٹل وغیرہ شامل ہیں، جن میں ڈینگی کی افزائش کا خطرہ تھا اور ان مقامات کو حساس قرار دیا گیا تھا، جس کے لیے 1000 سے زائد ٹیموں کو 24 گھنٹے بعد سروے کا حکم دیا گیا تھا۔ مگر مونسون بارشوں کے باعث تالابوں اور پارکوں میں ڈینگی کی افزائش کے لیے خطرات بڑھ چکے ہیں، جس پر محکمہ صحت نے درجنوں تالابوں میں ڈینگی مچھروں کی تلفی کے لیے گوشت اور مچھلیاں چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے، اور پارکوں اور قبرستانوں کے سروے کے لیے ٹیمیں بھی تشکیل دے دی گئی ہیں۔ جی بہت شکریہ عاصم ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے پی ٹی آئی رہنما صاحبزادہ عثمان خالد کی ملاقات، علاقے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس ملاقات میں ان کا مزید کیا کہنا تھا، اس حوالے سے بات کریں گے ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز فیصل قمر سے۔ جی فیصل، آگاہ کیجیے گا اس دو طرفہ تعلقات میں کیا بات چیت ہوئی؟ جی بالکل، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے سیاسی سماجی شخصیت این اے 75 سے امیدوار برائے قومی اسمبلی صاحبزادہ عثمان خالد نے ملاقات کی۔ اس پر علاقے کی صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ چودھری محمد سرور نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف عوام کے معیار زندگی کو بلند کرنے اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے کوشاں ہے۔ ملک کی بگڑی ہوئی صورتحال، گرتی معیشت پر وزیر اعظم عمران خان اور ان کی ٹیم نے محنت کر کے قابو پا لیا ہے۔ عوام سے کیے تمام وعدے پورے کیے جائیں گے۔ جی بہت شکریہ فیصل ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ ڈسٹرکٹ کوارڈینیٹر آف فوڈ ڈپارٹمنٹ نعمان اللہ خان چٹھا نے صوبائی وزیر خوراک عبدالعلیم خان سے ملاقات کی۔ اس موقع پر علاقائی سیاسی صورتحال اور محکمہ خوراک کے مختلف معاملات پر گفتگو کی گئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز میاں عمر سے۔ جی میاں عمر، آگاہ کیجیے گا اس ملاقات کے حوالے سے۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ کوارڈینیٹر آف فوڈ ڈپارٹمنٹ نعمان اللہ خان چٹھا نے صوبائی وزیر خوراک عبدالعلیم خان سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران موجودہ ملکی صورتحال اور علاقائی مسائل بارے تفصیلی گفتگو کی گئی۔ نعمان اللہ چٹھا نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے معاشی طور پر درست سمت کا تعین کر لیا ہے، آنے والا وقت ترقی اور خوشحالی کا ہوگا۔ عبدالحلیم خان کا کہنا تھا کہ ذخیرہ اندوزوں کو جلد کٹہرے میں لا رہے ہیں۔ پنجاب میں آٹے کی قیمت پر قابو پا لیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ میاں عمر ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ ایف بی آر نے گجرانوالہ ڈویژن میں گاڑیاں اور جائیدادیں خریدنے اور نئے ہاؤسنگ کالونیوں میں پلاٹ لینے والے افراد سے ٹیکس وصولی کا فیصلہ کر لیا۔ ایسے افراد کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز نعیم گجر سے۔ جی نعیم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ایف بی آر نے گجرانوالہ ڈویژن میں گاڑیاں اور جائیدادیں خریدنے اور نئی ہاؤسنگ کالونیوں میں پلاٹ لینے والے افراد سے ٹیکس وصولی کا فیصلہ کر لیا اور انہیں ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی ہے، جبکہ این ٹی این ٹیکس دہندگان کو اپنے ذمہ گوشوارے اور ٹیکس جمع کروانے کی ہدایت کرتے ہوئے مقررہ ڈیڈ لائن کے بعد جرمانے عائد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ متعدد صنعتی اور کاروباری یونٹس اور سرکاری اداروں کو نوٹس جاری کر دیے ہیں اور واضح رہے کہ گجرانوالہ ڈویژن میں 1 لاکھ سے زائد این ٹی این ہولڈر معمول کے مطابق گوشوارے اور ٹیکس جمع کروا رہے ہیں۔ جی بہت شکریہ نعیم ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ خبریں بھی اور بھی ہیں، مگر اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔